आजिज साहब आपकी जानिब आऊंगी। वो कहते हैं ना कि साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। अब बिलावल साहब किसको कह रहे हैं किंग्स पार्टी, और 2008 का जो वो हशर याद दिला रहे हैं सर, तो वो किसको याद दिला रहे हैं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखें, पॉलिटिकल लीडरशिप हमेशा जो बयानात देती है वो हालात और वाक़यात की तनाज़र में देती है। अब किंग पार्टी का जहां तक चेयरमैन साहब ने बयान दिया है, तो मैं तो तकरीबन टॉक शोज में जाता हूं और खुद से किसी न किसी पार्टी का नाम लिया जा रहा है कि जनाब आप इनको कह रहे हैं, इनको कह रहे हैं। किंग पार्टी हमेशा वो होती है जो इलेक्शन आते ही अचानक से बनाई जाती हैं और इधर उधर के लोग उसमें शामिल करके और उनको इलेक्शन के लिए मैदान में उतारा जाता है, और उनका हशर फिर वही होता है कि अचानक से बनने वाली पार्टियां फिर वो ज्यादातर उनमें ठहराव नहीं होता और वो फिर इलेक्शन के बाद कहीं नजर नहीं आती। एक तो वो है, और आपने फिर देखा कि 3-4 रोज पहले निगरान हुकूमत में, वैसे तो सिंध गवर्नमेंट जो निगरान है या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, सूबा सिंध में तरक्याती कामों पे उन्होंने बिल्कुल पाबंदी लगा दी, बाकी सूबों में एज इट इज चल रहे थे। जहां पर ट्रांसफर पोस्टिंग इतनी बड़ी तादाद में हुई, हमने कहा बिल्कुल ठीक कर, आपकी मर्जी है। दूसरों सूबों के अफसरान यहां पर लगाए गए, हमने कहा ठीक है। मगर दूसरी जानिब पंजाब गवर्नर हाउस में एक पॉलिटिकल पार्टी एक्टिविटीज कर रही है, वहां पर अपने इजलास कर रही है। तो ये सूरत हाल जो है मेरे ख्याल में मुबहम है और इसको ठीक करने की जरूरत है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के इस खदशात और इस इशारे को जरा सीरियस लेना चाहिए, क्योंकि हमने पहले भी कहा था कि इलेक्शन कमीशन जो है वो खुद से अपना काम करे और इलेक्शन की डेट दे। तो एक पार्टी आ जाती थी टॉक शो में, वो डेट देती थी कि जी फरवरी में इलेक्शन होंगे और मिड फरवरी में होंगे या फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी में होंगे, जो बिलाखिर हुए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहने के बाद हुए, मगर डेट वही आई जो आप सुनते थे कि एक पार्टी के लोग जो हैं वो खफा होते थे हमारे इस मुतालबे से कि जी इलेक्शन कमीशन अपना काम करे और इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान करे। तो कहा जाता था कि डीलिमिटेशन हुई नहीं, आप किस तरह ये मुतालबात करते हैं। तो जनाब यानी डीलिमिटेशन तो अब भी नहीं हुई, मगर डेट तो आ गई। तो ये सारी सूरत हाल जो है इस पे पीपुल्स पार्टी की लीडरशिप नजर रखी हुई है, और वो जाहिर है वक्त ब वक्त इस तरह के बयानात देके उनको कहना चाहती है जो असल जिम्मेदार है इलेक्शन के इदारे या इदारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान या निगरान हुकूमत, कि आप जरा इधर उधर भी देखें और अपनी जो न्यूट्रलिटी है उसको भी साबित करें। तो आप ये कह रहे हैं कि जो किंग्स पार्टी है वो इंतखाबात में नजर तो आएगी, लेकिन इंतखाबात के बाद कहीं नजर नहीं आएगी, ऐसा ही है? देखिए, मादी के तजुर्बात इस तरह के हैं कि किसी पार्टी को हुकूमत दिलाने के लिए आपने देखा कि एक जहाज चले थे, उसमें लोगों को भर भर के लाया जाता था, फिर हुकूमतें बनाई गई थी, ये सारी चीजें हैं। और इससे अगर हम पीछे जाएं तो 2002 में जब इलेक्शन में जनरल मुशर्रफ ने जब इलेक्शन कराया था, तो पीपुल्स पार्टी को रोकने के लिए पेट्रियाट बनाई गई थी, सूबा सिंध में भी बनाई गई थी और कौमी असेंबली में भी 10 MNA पीपुल्स पार्टी के तोड़े गए थे पेट्रियाट के नाम से। और जो इलेक्शन हुई उसमें जफरुल्लाह जमाली साहब 1 वोट से जीते थे। तो ये सारी जो एक्सरसाइजें होती हैं इलेक्शन के दौरान, ये मेरे ख्याल में एक फेल तजुर्बा है। हमें रियलिटी की तरफ जाना चाहिए और पॉलिटिकल पार्टीज को खुला मैदान देना चाहिए कि वो आवाम के पास जाएं, जिसको जो मैंडेट मिले। और मैंडेट के बाद जब असेंबली में कोई पॉलिटिकल पार्टीज आती हैं, फिर एक बातचीत होती है ना पार्टियों के दरमियान, उसके बाद जिस पार्टी का पीपल्स पार्टी को ये लग रहा है कि पीपल्स पार्टी को खुला मैदान नहीं मिल रहा, बैठना चाहती। मैंने तो आपको थोड़ी सी हिस्ट्री बता दी है ना, मैंने 2002 तक की बात बता दी। अगर 97 की बात करूं तो उसमें पीपल्स पार्टी को 17 सीटें मिली थी, वो भी सिंध के देही इलाकों से मिली थी। और ये कहा गया था कि अब पीपल्स पार्टी वफाकी जमात नहीं रही और शहरी इलाकों से भी पीपल्स पार्टी ने कोई सीट नहीं जीती, लिहाजा पीपल्स पार्टी सुकड़ के एक लिसानी जमात या एक सूबे की जमात बन गई है। फिर वही तो आजिज अहमद साहब, आपको लग रहा है कि 97 वाली सिचुएशन होने जा रही है पीपल्स पार्टी के साथ, ये शिकवा कर रहे हैं आप लोग? मैं माजी जब आप सवाल करती है ना कि पीपल्स पार्टी क्यों इस तरह सोचती है, तो हम माजी के इन तमाम तजुर्बात को सामने रखते हैं कौम के सामने। और मेरे ख्याल में अब वो सूरत हाल नहीं है कि आप पीपल्स पार्टी को दीवार से लगा देंगे। एक अवामी जमात है और एक सूबे में तो कंटिन्यू तीसरी बार हुकूमत में आती है, हर बार उसके वोटों में इजाफा होता है, हर बार इजाफा होता है। और 18th अमेंडमेंट के बाद हमने
صوبے کو بہتر کیا ہے، انسٹیٹیوشن بنائے ہیں، ہیلتھ کے حوالے سے، روڈ انفراسٹرکچر کے حوالے سے، ایجوکیشن کے حوالے سے، اس پہ ہم مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہیں. اور مجھے معلوم ہے کہ یہ ٹاک شو میں مناسب اور ٹائم نہیں ہے آپ کا کہ میں ساری ڈیٹیل آپ کو بتاؤں صوبے کی. اس کے لیے بے شک آپ مناظرہ رکھیں، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو منگوائیں جنہوں نے این ایف سی کے پیسے تمام صوبوں میں انجوائے کیے اور پیپلز پارٹی نے سندھ میں لگائے. ہم بتانے کے لیے تیار ہیں کہ کتنا ہم نے پروگریس کیا ہے 18th امینڈمنٹ کے بعد، این ایف سی ایوارڈ کے بعد جو پیسے تمام صوبوں کو ملے. مگر یہاں تک بات ایسے ہوتی ہے کہ جناب این ایف سی کے پیسے جو سندھ کو ملے اس میں سندھ نے کیا کیا. تو یہ ساری ایسی سچویشن ہے جو الیکشن سے پہلے تمام ٹی وی چینلز کو میں یہ گزارش کروں گا آج کے پروگرام میں توسط سے اے آر وائی سے کہ ایک ایسا پروگرام رکھیں جس میں آپ ایک ٹائم دیں ہمیں، اور اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز جو اقتدار میں رہی ہیں مختلف صوبوں میں، ایک پارٹی 10 سال کے پی کے میں رہی ہے، ایک ہاسپٹل کا نام نہیں بتا سکتی جس میں فری آف کاسٹ لوگوں کا علاج کیا جا رہا ہو جو مہنگا ٹھیک ہے. یعنی عاجز کامرا صاحب ماضی کے تجربات تجربات کو سامنے رکھتے ہوئے یہ کنگز پارٹی والی بات جو پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت کر رہی ہے یہ کی گئی ہے. چلیں افنان اللہ صاحب سے جان لیتے ہیں اس بارے میں. افنان صاحب یہ کہا جا رہا ہے کہ نون لیگ کو عوامی حمایت حاصل ہے، میاں صاحب کے پاس روڈ میپ ہے، میاں صاحب ترقی کا سفر شروع کریں گے، پلاننگز ان کے پاس ہیں، تو پھر یہ ساری باتیں ہونے کے باوجود یہ کنگز پارٹی کا لیبل کیوں لگ رہا ہے سر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں کنگز پارٹی کا لیبل اگر کوئی لگانا چاہتا ہے تو وہ لگاتا رہے، اس کو کسی کو ہم روک تو نہیں سکتے، لیکن حقیقت جو ہے وہ اس سے کافی مختلف ہے. ہمیں میاں محمد نواز شریف صاحب کو جو ہے وہ 2018 کے الیکشن میں کانٹیسٹ نہیں کرنے دیا گیا، 2008 کے الیکشن میں کانٹیسٹ نہیں کرنے دیا گیا، 2002 کے الیکشن میں کانٹیسٹ نہیں کرنے دیا گیا، 1999 میں ہمارے خلاف مارشل لاء لگایا گیا. ابھی 2018 کے بعد سے جو کچھ ہماری لیڈرشپ کے ساتھ ہوا وہ سارا پاکستان جانتا ہے، سب کو جو ہے جیلوں میں بند کر دیا گیا. تو اس کے بعد اگر کوئی یہ کہے کہ جی کنگ پارٹی ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. عوام اس بات کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ کون کنگ ہے کون نہیں ہے، اور عوام نے پہلے بھی میاں محمد نواز شریف صاحب کو پرائم منسٹر بنایا ہے اور وہ آگے بھی بنائیں گے. بہتر تو یہ ہوتا کہ بھئی ہم اپنے اس کے اوپر بات کریں کہ جی ہم نے اتنے اچھا ایک اور مسئلہ بھی ہے نا، ایک اور بات بھی ہے کہ جب کوئی پارٹی جیت جاتی ہے تو اسے کنگز پارٹی کہا جاتا ہے، لیکن ابھی تو انتخابات کی بات بھی تھوڑی دور ہے، 8 فروری کو انتخابات ہوں گے، پھر جو جیتے گا، لیکن اس سے پہلے ہی کنگز پارٹی کی گونج شروع ہو گئی ہے. اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے، دیکھیں کہ ظاہر ہے اگر آپ جو ہے وہ جو ایکچوئل ایشوز ہیں ان سے معاملے کو ہٹانے کی کوشش کریں تو پھر یہ سلوگن وغیرہ جو ہے یہ اچھا ہے. پی ٹی آئی نے یہ کام بڑا کامیابی سے کیا تھا کہ وہ بجائے اس کے کہ وہ یہ بتائیں کہ انہوں نے کیا کام کرنا ہے کیا نہیں کرنا، وہ نان ایشوز کو ایشوز بنا دیتے تھے. اور یہ کنگ پارٹی والی بات بھی یہ وہی ہے کہ بھیا آپ یہ بتائیں کہ کراچی کے حالات کتنے اچھے ہیں یا کوئی اپنا جو ہے وہ کتنا کام ہوا ہے وہاں پہ، مطلب اور باقی جو باتیں ان کے اوپر جو ہے ہائی لائٹ کریں تاکہ ہم اس کے اوپر بات کریں، بجائے یہ تو ایک ایسی ہے کہ ایک سلوگن ہے بیسیکلی.